कैफ ही कैफ है साकी तेरे मैखाने में। अल्लाह जाने क्या मिला देते हो पैमाने में। कैफ ही कैफ है साकी तेरे मैखाने में, जाने क्या चीज मिला देते हो पैमाने में। तेरी महफिल से निकल आए तो महसूस हुआ, तेरी महफिल से निकल आए तो महसूस हुआ, गुरशतां छोड़ के आगे हम वीराने में। जो दरे यार पे झुकने से हुआ है हासिल, जो दरे यार पे झुकने से हुआ है हासिल, वो मज़ा काबे में आया ना बुतखाने में। ये सरकार दा करम ते मेहरबानी है। दूसरी जिहड़ी बात है वो बड़ी जिम्मेदाराना तरीके दे नाल अर्ज करना मकसूद है। बाज़ दोस्तां नूं हुण ही नहीं किसी जमाने विच भी इस बात दे विच शक सी कि वड्डी सरकार वो तो ठीक है, 5 साल रावी भी लंघे, 5 बेटे भी कुर्बान किए, जोदो रियाजत भी किया, जुल्फा भी बनिया, सारा कुछ किया ते मुकामे फना रसूल दे उत्ते फायज होए, वो तो बात समझ आउंदी है। लेकिन आप दे लख्त जिगर कुर्रतुल ऐन खरफुर रशीद सज्जादा नशीन ख्वाजा नूर मोहम्मद फना रसूल रजी अल्लाह ताला अन्हो, अमीर भी रज के ते फकीरी भी, इल्म भी, शऊर भी, दानाई भी, हिकमत भी, पर वो गल तो नहीं ना ये ज़हन दे उदों भी लोगों के आए थे। चंद वो सन जिन्हों ने जो वड्डी सरकार नूं समझिया वही छोटी सरकार नूं समझिया। मैन जुमला उन्होंने बादशाह मोहम्मद अल्लाह नूं गरीके रहमत करे, या मौलाना ज़ियाउद्दीन फरोगी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह नूं गरीके रहमत करे, या मौलाना नूरुद्दीन कसेलवी रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह नूं गरीके रहमत करे, वो उस तरह ही समझते रहे हैं जिस तरह वड्डी सरकार नूं समझी। लेकिन भुल लगन लग्या कोई देर नहीं लगती। सरकार गए सन ढाणे शरीफ, सरकार के ससुराल भी ने और रिश्तेदारी भी, पहले भी रिश्तेदारी है। बेबे साहब बीबी रजी अल्लाह ताला अन्हा, सरकार छोटी दी अमशीरा, वड्डी सरकार दी साहबजादी, वो खरेपड़ सन, फौत हो गए सन। हाजी बरखुरदार अल्लाह नूं गरीके रहमत करे, मौलवी अली मोहम्मद साहब उन्होंने अजीजदारी सी। सरकार ने क्या चलो जरा खरेपड़ भी होने नाले अफसोस कर आवांगे, नाले उत्थे भी होने। सरकार तशरीफ लाए खरेपड़, मौलवी अली मोहम्मद साहब के घर पिछे कमरे दे विच 4 पाइयां सन, मौलवी अब्दुल अजीज दी, मौलवी अली मोहम्मद दी, भट्टी साहब, अब्दुल गनी वगैरह वगैरह। अगे सरकार दे चार पाई दे कोल खब्बे पासे सराने वाले पासे उधरों कुर्सियां बड़ियां होंदियां लकड़ दियां ते मुंज दी आउणियां होंदियां ने, उहदे उत्ते हाजी बरखुरदार रहमतुल्लाह अलैह वो तशरीफ फरमाओ। सरकार ने इरशाद फरमाया, हाजी साहब तुहाडे नाना मखज़न किस तरह पढ़दे सी? मखज़नुल असरार किताब है निज़ामी गंजवी रहमतुल्लाह अलैह दी। हाजी साहब ने अपनी जो तर्ज है सी उस तर्ज दे विच मखज़न दा बैत पढ़िया। मौलवी अली मोहम्मद साहब ने जिन्होंने सुनिया कोई तर्ज सारिया चीज़ां पढ़ लेंदे हुंदे सी। ठीक है, जैसा भी है, तर्जा भी एक इल्म है ना, माशाअल्लाह वारसों तो पढ़ लेंगे जिस तरह भी है। हाजी साहब ने मखज़न का बैत पढ़िया, सरकार में हाजी साहब बात नहीं बनी। सरकार ने आज खुद वो बैत जड़ा सी वो दोहराया, तो जिस चुकया ना ग्राम च पढ़ी जाता, फिर 27 चुकी दी, फिर ग्राम आंदा है, पढ़िया ना जिस वक्त। तो हाजी साहब काशफ भी सन, अर्ज करते हैं हजूर ख्वाजा निज़ामी गंजवी आ गए। हाजी साहब कहते हैं
ਖਾਜਾ ਨਿਜ਼ਾਮੀ ਗੰਜਵੀ ਰਹਿਮਤੁल्लाह अलैह आ गए ने। सरकार ने उन्होंने आर पूछे, नैन नक्श, रंग रूप, कद बुत सारा कुछ पूछया। उन्होंने अर्ज की, आपने फरमाया हाजी तेरा कशफ सही। कुछ देर सरकार मखजन पढ़ते रहे। इन्नी देर नूं हाजी साहब अर्ज करते हैं, हुजूर मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं साड़ी वारी कदों आउणी है। अजीब बातां ने जिहड़ियां अकल फिक्र तो बाहर ने, जिहड़ियां बज़ाहिर समझ में नहीं आंदियां, लेकिन ऐसा हुंदा रहा। वो है किताबां में कुछ वाक़ियात ऐसे मनकूल भी नहीं। आप पूछा अच्छा उन्हों का दसो मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह दा, तो कदे उन्हों का मजमून आवे ना अखबार में, तो नाल तस्वीर भी आउंदी है। तो लाहौर के अजायब घर दे विच उन्हां दी तस्वीर भी लगी है। वाह दिखे नैन नक्श ने उन्होंने, तो माशाअल्लाह बड़े खुदा रसीदा बजुर्ग ने। वो साडी सरकार दे रूहानी दोस्त भी ने। और उन्हों का फरमान है कि किले वाले बनाई मैं मसलन भी पढ़ना तुसीं अदा किया है। जिस हाजी साहब ने कहा ना भी वो आए ने, सरकार ने मसनवी शरीफ पढ़ी, कुछ देर मसनवी शरीफ पढ़ते रहे। इन्नी देर में फिर हाजी साहब बोले, कहते हैं कि वड्डी सरकार भी आ गए, शहनशाह नक्शबंद भी आ गए। उन्होंने मतलब सरकार ने पूछना की सी, सरकार ने भी वेखे सन, हाजी साहब के भी नाना सन, उन्हें भी वेखे सन। इन्नी गल उन्हें जरूर की, यार आखे ओ तू है तू है, यानी जो नैन नक्श कद बुत सारा कुछ जो कुछ ओ ने ओ कुछ तुसी हो। ये बात करनी मकसूद सी इस वास्ते कि कोई देन दे विच ये बात ना आवे कि आपने बज़ाहिर ओ जोद लंबिया नहीं किया, ओ मानू वाला सफ़र नहीं किया, उस तरह बेटे कुर्बान नहीं किए, तो बात हो तो नहीं। लेकिन बात एक ही है, इत्थे आके मुकदी कि जो ओ ने सो ही हो ने। ये बात हो गई इत्थे। हुण अगां थोड़ी जी होर देखो, कसूर सरकार तशरीफ लगे सी, मौलवी अब्दुल अजीज साहब के घर डेरा हुंदा सी। जुमे रात का रोज़ सरकार ने गुसल किया, पैराहन तब्दील किया, तो फरमाया भी ख्वाजा दायमुल हजूरी दे हाज़री दे आई। सरकार नाल काफ़ी सारे जो मां किबला हाजी साहब वो कुछ अंदाज। सरकार ने मियाँ फजल सूफी साहब के जोड़े चाचा सी, उन्होंने दिनों कुछ नाराजगी सी किसी वजह तो। आपने फजल दिन तू ही आ जा, इन्होंने पिछा की लिया, तू ही अगे आ जा। वो काशिफ सन। सरकार उन्होंने कंध ते हथ रखते सी, वो अगले हालात सारे दसते होंगे सन। जिस वक्त इत्थे बात आई, वो मियाँ साहब नज़दीक आ गए। सरकार ने कंध ते हथ रखा, कंध ते हथ रख के इरशाद फरमाया, फजल दीना पुछ गौसल आजम, 3 दरबार लग गए ना, गौसल आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दा, अल्लाह दे महबूब दा ते शहनशाह नक्शबंद। जेड़ी गल सरकार जेड़ी अगली बात है वो जो सुनते सन, वो मियाँ साहब सुनते सन, तो फिर गल करते गल सुन के तो उन्होंने अर्ज की कि हुजूर गौस पाक फरमाते ने तुहाडा जे बचपन सी तो वड्डी सरकार ने दोवें जहान तुहाडी झोली च पा दिते सी। जदों अम्मा जी मखदूमा रजी अल्लाह तआला अन्हा छिला नहाते ने ना, आपने फरमाया पुत्र बखा दा ही साडे मरीद नूं लियाओ, बाहर सुरत लियांदा गया। आपने जो कुछ उस वक्त किया खुआया, ते बुक भर के ते 2 जान झोली च पाते। जिन्होंने देखा वो बयान कर दिंदा। तो गौस पाक फरमांदे कि दवां जहानां तो कोई शै बाहर हैगी तो असीं देण नूं तैयार हाँ। ये जिहड़े तुहाडे नाल गुलाम आए ने, ये मुरीदीन ने जिहड़े, इन्हां दे दर्जे मरतबे अगर वधाना चाहते हो असीं वधा दिंदे हां। जिस मियाँ साहब ने इन्नी बात की ना, तो सरकार ने फरमाया मियाँ फजल दीना गौस पाक सानू दाल आंदे हैं, इश्क अगे है कि दर्जे मरतबे अगे है। इश्क मुहब्बत चाहत उल्फत ये दे अंदाज कुछ होर ने। बाकी जोद रियाजत इबादत इलम सारा अपने थां तो ठीक, इन्होंने पिछा की लिया ठीक है। फिर अल्लाह के महबूब की बारगाह में बात हुई, ये जिहड़े मेरे नाल घर बार छड्ड के बीवी बच्चों छड्ड के ते मेरे नाल फिरदे हैं, इन्हां दे मुतलक
اللہ کے महबूब نے فرمایا بھی جان کرنی تے وہ تے اسرائیل علیہ السلام کے متعلق ہے، وہ تے انہیں کرنی ہے، اسی کول ہوواں۔ کس قدر خوش قسمت خوش نصیب وہ لوگ نے جنہاں نو اپنے آقا دی مصاحبت جڑی ہے وہ تو الحمدللہ میرے آقا دے اگر کوئی اوصاف بیان کرنا چاہے تو بڑی مشکل ہے کہ وہ سارے اوصاف بیان کر سکے، لیکن ایک بات ضرور ہے کہ ایک تو جڑی میں آیت پڑھی ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ معنی ہے کہ اسی تیری ہی عبادت کرنے ہیں۔ ویسے بندہ کلا پڑھے آپ وہ تو کہنا چاہیے لیکن ایسا اسلوب نہیں کہنے کا۔ سورۃ فاتحہ جس طرح اتری ہے اسی طرح نعبد پڑھی ہے، امام بھی وہ پڑھتا ہے، کلیاں پڑھی تاں بھی نعبد پڑھنی ہے، لیکن نعبد وچ اعتماد یہ سی کہ تیری عبادت کرنا ہے تو کسی اور دی بھی عبادت کر سکتے ہیں، لیکن ایاک نے تخصیص کر دی کہ صرف تیری ہی عبادت کرنے ہیں، کسی اور دی عبادت نہیں کرنی۔ چار چیزاں نے، پہلی عقائد، دوسری عبادات، تیسرے اخلاق، چوتھے معاملات، یہ دین دے اجزاء نے۔ وہ دے وچ عبادت جڑی ہے وہ دے تو کی مقصود ہے؟ عبادت اللہ تعالیٰ دی کہ تیری ہی عبادت کرنے، وہ دی مفسرین کرام نے تشریح فرمائی ہے کہ غایت التذلل والانکسار، بہت زیادہ تذلل انکسار وہ عبادت، اور وہ تو مراد سجدہ، سجدہ مراد نہیں ہے۔ کیا صرف سجدہ ہی عبادت ہے؟ تکبیر تحریمہ تو لے کے قیام کرنا، ہاتھ بن کے کھڑے ہونا، رکوع کرنا، پھر ہاتھ چھڑ کے کھڑے ہونا، پھر سجدہ کرنا، پھر بیٹھنا تشہد وچ، یہ سارے کیا افعال عبادت نے؟ سارے عبادت نے، یہ سارے ہی عبادت نے۔ اگر کوئی شاگرد اپنے استاد دے کول آ کے دو زانوں بیٹھ جائے جس طرح تہیات بیٹھی رہے، کیا وہ عبادت ہوگی؟ نہیں۔ اگر کوئی بیٹا باپ دے آن تے کھڑا ہو کے وہ تعظیم کرتا ہے، کیا عبادت ہوگی؟ عبادت نہیں ہوگی۔ چاہے ہاتھ بن کے کھڑا ہوئے چاہے ہاتھ چھڑ کے کھڑا ہوئے۔ ماں بہل امتیاز یہ ہے کہ بیٹا اگر باپ دے آیا کھڑا ہوتا ہے تو انہوں اسی عبادت نہیں کہاں گے، کیونکہ وہ دی نیت جڑی ہے وہ عبادت دی نہیں۔ عبادت واسطے نیت جڑی ہے وہ یہ ہے کہ جس دے اگے میں کھڑا ہاں، چاہے ہاتھ بن کے کھڑا ہاں، چاہے ہاتھ چھڑ کے کھڑا ہاں، چاہے رکوع وچ ہاں، چاہے سجدہ وچ ہاں، وہ اللہ ہے۔ اگر اللہ دی بارگاہ دے وچوں یہ افعال سارے انجام دیندا ہے تو یہ عبادت ہے۔ اگر ایہو ہی افعال ہو کسی اور دی، حضرت جبریل علیہ السلام آئے، حدیث جبرائیل دے وچ صاحب واضح ہے، آ کے دو زانوں سرکار دے کول بیٹھ گئے، اللہ دے محبوب سامنے بیٹھے، یہ بات کی تھی انہوں نے؟ یہ بات نہیں کی۔ عبادت ادوں ہوگی جدوں جدے سامنے اسی اے افعال کرنے انہوں اللہ سمجھیے، انہوں معبود سمجھیے، پھر عبادت ہوگی۔ اگر معبود نہیں سمجھتے تو پھر وہ تعظیم ہوگی، وہ احترام ہوگا، وہ اجلال ہوگا۔ وہ دی تشریح مولانا ارشاد فرمائی بھی سی کہ تعظیم کی چیز ہے۔ میرے آقا نے جو وہ دے متعلق دلائل القویہ فی اس بات کی تعظیم و تحیہ لکھی ہے، وہ دے وچ وہ ساری چیزاں واضح روشن کر دیتا ہے۔ تو ایاک نعبد وہ تو بات ہو گئی، اگے ہے وایاک نستعین، وہ دا معنی اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، کسی اور کو مدد نہیں مانگتے۔ تے بیمار ہو جائے تے ڈاکٹر کو جاوے، علم حاصل کرنا ہوئے تے درس وچ شامل ہوئے، معاشی زندگی واسطے کوئی محنت مزدوری یا ملازمت کرے تے کیا وہ غیر کو امداد آؤ؟ نہیں۔ لیکن عام ترجمہ جڑا کیتا ہے ڈاکٹر طاہر القادری نے اور بھی
کنیا نہیں، انہوں نے ترجمہ یہی کیتا ہے، تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ لیکن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جڑے ترجمان القرآن نے، بڑی شان تے عظمت ہے انہوں نے، ایک دن سرکار تشریف لے جا رہے سی، اگو چاچی مل کے ام فضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی زوجہ محترمہ، آپ نے فرمایا چاچی تینوں مبارک ہو، عرض کیتی کہ بھتیجا کی دی مبارک ہو، ارشاد فرمایا اج انہوں خود علم نہیں لیکن اللہ دے محبوب نے بشارت بھی دیتی ہے، اس علم دا اظہار بھی فرمایا، تیرے بطن وچ جیڑا نطفہ قرار پا گیا ہے او تیرا بیٹا ایسا ہوئے گا جیڑا کئی خلفاء دا مطلب سردار ہوئے گا، اور 13 سال دی عمر دے وچ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن مجید بھی حفظ کیتا سی اور سارے خطبہ بھی دیں سے، او عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر مجری دے اندر وہ فرماندے نے کہ اے جڑا ایاکا نعبد وا ایاکا نستعین، واو ہے نا، واو عاطفہ نہیں ہے، عام کہندے نے کہ واو عاطفہ ہے، ٹھیک ہے وہ بھی بات ہونے میں ٹھیک ہے، غلط نہیں ہو، لیکن وہ کہندے نے واو عاطفہ نہیں ہے، اے واو حالیہ ہے، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ تو مراد یہ ہوئے گی کہ اے پروردگار عالم عبادت تیری ہی کرنے ہیں، اس عبادت دی توفیق بھی دی امداد بھی تیرے کو ہی مانگنے ہیں، اے واو علی۔ تو الحمدللہ اے او نکات نے جڑے اپنے اپنے علم دے مطابق انہوں نے بیان کیتے نے۔ باہر نو صورت حال ہے کہ اللہ دی ذات دا شکر ہے اور جنہ بھی شکر ادا کریے انہا ہی کاٹے، جو اپنی کیفیت ہے من آنم کے من دانم، نہ کو پڑھے نہ کو پڑھائے نہ گلبہ، جب پڑھے بھی تے انج تے اکیڈیمک بھی تے پروفیشنل بھی ڈگریاں تے لئیاں ٹکر کمان واسطے لئیاں نا، وہ تے پڑھن پڑھان دے اڈا کیڑا بڑا تعلق ہوندہ، لیکن جو سرکار نے کرم کیتا ہے، جو سرکار نے مہربانی کیتی ہے وہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ الحمدللہ غم طمانیت و تسکین میں ڈھل جاتے ہیں، غم طمانیت و تسکین میں ڈھل جاتے ہیں، جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں۔ غم طمانیت و تسکین میں ڈل جاتے ہیں، غم طمانیت و تسکین میں ڈل جاتے ہیں، جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں، اپنی آغوش میں لے لیتا ہے جب ان کا کرم، زندگی کے سبھی انداز بدل جاتے ہیں، ان کی رحمت ہے خطا پوش گناہگاروں کو، ان کی رحمت ہے خطا پوش گناہگاروں کو، کھوٹے سکے سر بازار بھی چل جاتے ہیں، کھوٹے سکے سر بازار بھی چل جاتے ہیں۔ الحمدللہ میرے آقا دے علماء فضلاء ماشاءاللہ اللہ دی زیادہ کرم تے مہربانی یہ ہے، ایک بران سی مولانا نے درس قائم کیتا، علماء ماشاءاللہ فارغ تحصیل ہوئے، ٹھیک ہویا اچھا ہویا، لیکن عام بات کیتی جاندی سی کہ لاہور تو عالم ہی کوئی نہیں ہے گا، وہ تو جیا ہویا تو جیا نہ ہویا، لیکن اللہ دی زیادہ کرم دیکھو تو مہربانی دیکھو، اے برخوردار بیٹھا ہے کاشف جامع ازہر تو فارغ تحصیل ہو کے آیا، اے محمود صاحب دا بیٹا ہے، مولانا منظور صاحب دا بیٹا طاہر منظور حیدرآباد وہ بھی فارغ ہو کے آیا ہے، مولانا انتظار وہ بھی فارغ تحصیل ہو کے آیا ہے،
हजरत साहब का भांजा मुबशर माशाअल्लाह वो भी फारगू तहसील हो गया है, बिलाल वो भी फारगू तहसील हो गया है, फिर मौलाना मुंश साहब फारगू तहसील हो गए। ये अगे दोवें भरा साढ़े कोल सन। अमाद भी 5वें-6वें साल दे विच है। वो हुण ते इन्नी मौज लग गई है, टाइम नहीं है भी इन्हूं टाइम किन्नू दईए ते किन्नू ना दईए। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे आका दा करम है। अल्हम्दुलिल्लाह वैसे इलम दा बातां हो रही सन, सरकार ने दरस कायम नहीं किया। अजीब जी सूरत हाल है। सरकार दी 1.5 मुरब्बा जमीन झोक वाली भी है, पिंड वाली भी सारी जमीन है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने जो आप नूं अमारत अता फरमाई है, वह भी तकाजा सी। जगह लाहौर भी काफ़ी सी, जगह किले शरीफ भी काफ़ी सी, क्यों नहीं किया? वल्लाह वालम क्यों नहीं किया? एक बात समझ आती है, मंगना ना पवे किसी को, पर्चियां ना लिख के देनिया, पैसे दे भाई, तुम इतने मक्के शरीफ आया है, तू जद्दे शरीफ होना है, तू इतने होना है सऊदीया, दे दरस वास्ते दे। अल्लाह के नाम देने मैनू देने, अपने वास्ते मंगते हैं दरस वास्ते, मंगने तो पे ना। अच्छा नहीं देना तो अल्लाह पर्ची इन्ने पैसे कर नहीं। सरकार ने ये नहीं बर्दाश्त की बात कि मंगने ना पैन, बल्कि दोनों बुजुर्ग बैठे ने, इन्होंने जो वाकयात जामिया नमीया के मुतलक तो जामिया नुमानिया के मुतलक सुनाए ने, इंशाअल्लाह मेरे आका नूं अल्लाह ताला ने वो गैरत हमीयत दी है। एक पैसा भी किसी को लैन दे रवादार ने। 15,000 ठेका आया सन 55-56 दे विच मुरब्बियां का। 15,000 नाल अज नहीं होंदा, अज तो 3-4 हज़ार नाल हो जाने। अज भी नहीं किया आपने, क्यों नहीं किया? वजह की है? पैसे कोल होण ते जिंदगी च एक बार अज फर्ज है। वो 15,000 का मकान लैके दरबाशी दे नाल वाया, ਉਹਦੀ आमदन जी है वो जरा उत्थे इमाम खतीब होगा उन्होंने मिलेगी, और किसी का मुहताज ना होगा। अज अपने आप तो फर्ज नहीं होने दिता। मेरे आका ने अज अपने आप तो फर्ज नहीं होने दिता। रकम आईया ने, डॉक्टर सित का कह रहे थे, थैला भर के लिया नोटां का। मौलवी रफीक भी कोल बैठा, उन्होंने आपने कढ़ दिता। तो मौलवी रफीक को कहना जोर लै लेंदे, चलो कोई गड्डी गुड्डी लै लेंदे, जरा जाना आना सौखा हो जाता। आपने चाह बच्चा हाँ गड्डी लै लें चलाने वास्ते, फिर तू कर जवाब दे भी बच्चे छड़िया, तू साडा ड्राइवर बन जा, गड्डी असीं लै लेंगे। अलहमदुलिल्लाह मेरे आका की अजमत का अंदाजा कोई नहीं है। जिन्होंने वेखना नसीब होया अलहमदुलिल्लाह। सरकार तो चले गए ना, अरसा थोड़े मिले 4 साल का, सन 54 तो लैके 58 तक, लेकिन अलहमदुलिल्लाह 2 वक्त हाज़री रही है।